ठंडी हवा चल रही थी। रात का तीसरा पहर था। दूर आसमान पर काले बादल धीरे धीरे सरक रहे थे और नीचे ज़मीन पर जैसे हर चीज़ ठहरी हुई थी। पुराना लखनऊ शहर एक अजीब सी खामोशी में डूबा था। ना कोई आवाज़, ना कोई हलचल। यह वही शहर था जहाँ हवाओं में कहानियाँ बहती हैं और उन्हीं कहानियों में दबी रहती है कोई सिसकती हुई रूह, कोई अनदेखा साया। मेरा नाम राशिद है। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ देखा, बहुत कुछ सहा, लेकिन जो कुछ साल पहले मेरे साथ हुआ उसने मेरी रूह तक को हिला दिया। ये कहानी कोई अफसाना नहीं है, ना ही किसी पुरानी किताब से निकाली गई दास्तान है। ये मेरी अपनी हकीकत है जो मैंने खुद अपनी आँखों से देखी, अपने जिस्म से महसूस की और जिसकी सज़ा आज तक काट रहा हूँ। यह सब शुरू हुआ मेरी छोटी बहन सायरा की बीमारी से। वह 13 साल की थी, मासूम, प्यारी और बेइंतहा हंसमुख। लेकिन अचानक एक दिन वो चुप हो गई, यूं जैसे किसी ने उसकी ज़ुबान चुरा ली हो। डॉक्टरों ने कहा नर्वस ब्रेकडाउन है, इलाज से ठीक हो जाएगी। लेकिन मैंने उसकी आंखों में कुछ और देखा था। वो आंखें जो कभी चमकती थीं अब हर वक्त एक ही जगह टिकी रहती, दीवार के उस कोने पर जहाँ कुछ भी नहीं था। कम से कम हमें तो कुछ नज़र नहीं आता। अम्मी बाबा परेशान थे, सब कुछ करवाया, दवा, झाड़ फूंक, दरगाह की ज़ियारत, लेकिन कोई असर नहीं। और फिर एक रात सायरा ने पहली बार कुछ कहा। वो कहते हैं मैं उनके साथ चलूं। वो मुझे छूते हैं जब सब सो जाते हैं और कहते हैं कि अब मैं उनकी हूँ। हम सब सन्न रह गए। किसकी बात कर रही थी वो? किसका नाम ले रही थी? अम्मी की आंखों में डर था, बाबा की पेशानी पर शिकन, और मेरे अंदर कोई तूफ़ान उठ रहा था। मुझे उस रात यकीन हो गया कि यह बीमारी नहीं है, यह कुछ और है। कोई शय, कोई साया हमारी बहन को पकड़ चुका है। मैंने तय किया कि अब मुझे खुद इस राज की तह तक जाना होगा। मैं कोई आलिम नहीं था, ना ही किसी मजहबी ख़ानदान से था, लेकिन मेरे एक दोस्त नसीम ने मुझे बताया कि लखनऊ के पुराने शहर में एक हकीम अजीबुल्लाह रहते हैं जो कुरानी इल्म और तहरीर के माहिर माने जाते हैं। वो कहते हैं कि उनके पास तासीर की आँख है जिससे वो रूहानी ताकतों को देख सकते हैं। मैं अगली सुबह ही उनके पास चला गया। उनका घर, या यूं कहूँ उनकी हवेली, शहर के कोने पर एक तंग सी गली में थी जहाँ सूरज की रोशनी भी डर के मारे झांकती थी। दरवाज़ा खुद ब खुद खुला। कोई आवाज़ नहीं आई, आ जाइए राशिद बेटा, हम आपका ही इंतज़ार कर रहे हैं। मैं चौंक गया। हकीम अजीबुल्लाह उम्र दराज़ थे, झुकी हुई कमर, सफ़ेद दाढ़ी और आँखों में ऐसा नूर जो सीधा रूह में उतर जाए। आपकी बहन सायरा अब इंसानी असर में नहीं है, उन्होंने कहा। उसे जकड़ा है एक बेहद पुरानी रूह ने, जिसका नाम लेना भी खतरे से खाली नहीं। मैंने पूछा, क्या वो जिन्न है? उन्होंने कहा, नहीं, उससे भी कुछ ज़्यादा। वो है तिलिस्म का कदीम साया, ऐसा साया जो सिर्फ़ उन पर उतरता है जिनके घरों में कोई पुराना गुनाह दफन होता है। मैंने कहा, हमने तो कुछ नहीं किया। हकीम ने सिर्फ़ एक बात कही, कभी कभी गुनाह हम नहीं, हमारे बुज़ुर्ग करते हैं, मगर भुगतना हमें पड़ता है। मैं कांप गया। हकीम ने कहा कि एक रात का अमल करना होगा जिसमें सायरा को लेकर पुराने कब्रिस्तान जाना होगा, जहाँ वो साया पहली बार ज़मीन से निकला था। मैं डर तो गया था, लेकिन मेरी बहन के लिए कुछ भी करने को तैयार था। अगली रात चाँद नहीं था, सिर्फ अंधेरा और धड़कनों की आवाज़। हम 3 लोग थे, मैं, हकीम साहब और सायरा। कब्रिस्तान की मिट्टी सीली थी। दूर एक सूखा हुआ पीपल का पेड़ था, उसकी डालियाँ ज़मीन को चीरती हुई लग रही थीं। हकीम साहब ने चौकी बिछाई, चारों कोनों में काले धागे बांधे और कुछ तहरीर पढ़ने लगे। सायरा अचानक चिल्लाई, वो आ गया, वो आ गया, उसने कहा था मैं बच नहीं सकती। और तभी उस पीपल के पेड़ के पीछे से एक साया निकला, लंबा, झुका हुआ। उसका चेहरा नहीं था, सिर्फ काले धुंध का एक गहराता हुआ गुबार, और उसकी आँखें
दो जलती हुई लाल रोशनियां जैसे जहन्नुम की आग हों। सायरा के चीखने की आवाज़ जैसे उस सुनसान कब्रिस्तान के हर कोने से टकराकर लौट रही थी। पीपल के पेड़ के पीछे से निकलते उस साए को देखकर मेरा पूरा जिस्म बर्फ बन गया, लेकिन हकीम साहब एकदम खामोश थे, जैसे उन्हें इस मंजर का पहले से अंदाज़ा था। उन्होंने धीरे से एक बोतल निकाली। उसमें गाढ़ा काला पानी था, जिसे उन्होंने ज़मीन तिलिस्म का पानी कहा था। उस पानी को उन्होंने सायरा के चारों तरफ छिड़का और कुछ बेहद धीमी मगर तेज़ तहरीरें पढ़नी शुरू की। उनकी आवाज़ बेहद कोमल थी, लेकिन लफ्ज़ों में ऐसा वजन था कि हवा कांप रही थी। सायरा का बदन अचानक झटकने लगा। उसकी आंखें पलट गईं और होंठ कांपते हुए फुसफुसाने लगे। वो आया था बाबा के साथ उस कमरे में जहाँ मिट्टी गाड़ी गई थी, जहाँ वो लहू गिरा था, जहाँ अब भी वो सब कुछ सड़ रहा है। मैं हक्का बक्का रह गया। कौन सा कमरा, कौन सी मिट्टी, कौन सा लहू? मैंने हकीम साहब से पूछा, क्या मतलब है इसका? हकीम साहब की नज़रें कहीं दूर जा चुकी थीं। उन्होंने कहा, ये बातें किसी और ज़माने की हैं, शायद तुम्हारे बाबा के बचपन की, शायद उससे भी पहले की। तुम्हारे घर में कोई एक गुनाह ज़िंदा है जो कभी मिटाया नहीं गया, और वो अब वापस लौट आया है सायरा के ज़रिए। सायरा अब बेहोश हो चुकी थी। हमने उसे वापस घर ले जाना बेहतर समझा। घर की दीवारें अब पहले जैसी नहीं लग रही थीं। हर कोना कुछ छुपा रहा था, हर आहट डराने लगी थी। बाबा चुप थे, कुछ ज़्यादा ही चुप। मैंने उस रात बाबा के कमरे में दाखिल होकर सीधा सवाल किया, क्या आप जानते हैं उस साये के बारे में? बाबा ने मुझे देर तक देखा, फिर बहुत धीमी आवाज़ में कहा, मैंने उस दिन दरवाज़ा बंद किया था। बाहर ताबीज़ वाले मौलवी चीख रहे थे, कह रहे थे मत करो ये सब, लेकिन मैं अम्मी की बातों में आ गया। उन्होंने कहा था अगर कुर्बानी दी जाए तो तुम्हारी बहन चलने लग जाएगी। मैं स्तब्ध रह गया। क्या आपने किसी की कुर्बानी दी थी? बाबा की आंखों से आंसू बहने लगे। हमारे घर में जो नौकरानी थी ना, शबाना, बस वही। अब सब साफ हो गया था। सायरा जिस कमरे का जिक्र कर रही थी वो वही तहखाना था जहाँ शबाना को आखिरी बार देखा गया था। सबने माना था वो भाग गई, लेकिन हकीकत हमारे घर की दीवारों में दफन थी। मैंने उसी रात उस तहखाने को खोला। जंग लगी कुंडी, सीढ़ियाँ, सीलन, और फिर उस मिट्टी के ढेर के नीचे से वो कंकाल निकला। सड़े हुए कपड़े, जला हुआ ताबीज़ और आंखों में फंसी कांच की बूंद, जैसे वो आज भी चीख रही हो। सायरा के जिस्म में उसी वक्त झटका आया। वो बेहोश थी, लेकिन उसका बदन तड़पने लगा और उसके होठों से शबाना की आवाज़ निकली, तुम्हारी अम्मी ने मेरी मासूमियत को जुर्म बना दिया। मैं अपनी बहन की शादी के लिए तावीज़ मांगने गई थी। उन्होंने कहा कीमत चुकानी होगी, और फिर उन्होंने मुझे ही मिट्टी में दबा दिया। अब समझ आया यह कहानी काले तावीज़ और जुल्म के कर्ज की थी जो पीढ़ियों तक पीछा करती है। हकीम साहब ने कहा, रूह को इंसाफ चाहिए, मिट्टी नहीं। माफ़ी चाहिए, मगर माफ़ी का दर खुलता है तिलिस्म के 7वें हिजाब से। उन्होंने बताया एक रात और बची है, जब चाँद और सूरज एक साथ फलक पर होंगे, बस उस रात तिलिस्म खुल सकता है। हमें उस रात तक सायरा को ज़िंदा रखना था, लेकिन सायरा अब और नहीं लड़ रही थी। उसकी सांसें धीमी हो रही थीं। अम्मी ने पहली बार कबूल किया। हमने उस दिन इल्म को इबादत समझ लिया था, लेकिन वो इल्म नहीं था, वो दोज़ख की ज़ुबान थी। मैंने हकीम साहब से पूछा, अब क्या करना होगा? उन्होंने कहा, तुम्हें उस साये से सीधे मिलना होगा, उस साये की रूह से, और उस तिलिस्म को तोड़ना होगा जिसमें तुम्हारी बहन फंसी है। सायरा की हालत हर पल बिगड़ती जा रही थी। उसकी रगों में अब जैसे खून नहीं, कोई स्याही दौड़ रही थी। चेहरे पर काली लकीरें उभरने लगी थीं और आँखों के नीचे अजीब नीले छल्ले। कभी वो अचानक बोलने लगती, मैं वापस नहीं जाऊंगी, अब यहीं रहूंगी, और फिर बेहोश हो जाती। हकीम साहब ने कहा, वक्त बहुत कम है, तिलिस्म का दरवाज़ा सिर्फ एक बार खुलेगा, और अगर उस वक्त तुम तैयार नहीं हुए तो सायरा हमेशा के लिए उस साये की हो जाएगी।
میں نے کہا میں کیا کروں؟ انہوں نے میری آنکھوں میں دیکھا، تمہیں قربانی دینی ہوگی۔ میں سن رہ گیا۔ کیسی قربانی؟ انہوں نے اپنی کتابیں نکالی، پرانے صفحے مٹی کی خوشبو لیے ہوئے۔ ایک پنے پر لکھا تھا، جس نے گناہ نہیں کیا وہی رہائی دے سکتا ہے، اور جس کی رگوں میں گناہ کا نام ہو وہ کبھی اس دروازے تک نہیں پہنچ سکتا۔ میں سمجھ گیا یہ لڑائی اب میری اکیلی ہے۔ سائرہ کی جان بچانے کے لیے مجھے اسی دروازے تک پہنچنا ہوگا جہاں طلسم بسا ہے، جہاں سے وہ سایہ آتا ہے۔ اس رات جب چاند اور سورج ایک ساتھ تھے، ہوا بھاری تھی، آسمان پر عجیب نیلی سی روشنی تھی، جیسے وقت نے رک کر سانس لی ہو۔ میں اکیلا نکلا اس پرانے کنویں تک جہاں سے حکیم صاحب نے کہا تھا طلسم کا راستہ شروع ہوتا ہے۔ کنواں اب تک بند تھا، لیکن اس کے پتھروں پر عجیب سی نقاشیاں ابھر آئی تھیں، جیسے کسی نے انگلیوں سے آگ سے لکھ دیا ہو۔ میں نے حکیم صاحب کی دی ہوئی تحریر پڑھی اور کنواں اپنے آپ کھل گیا۔ اندر صرف اندھیرا تھا۔ میں سیڑھیوں سے نیچے اترتا گیا۔ ہر سیڑھی ایک نئے احساس سے بھری تھی، سرد، سیلن سی، مگر ہر قدم کے ساتھ مجھے اپنی بہن کی چیخیں سنائی دیتیں، بھیا جلدی کرو، وہ آ رہا ہے۔ نیچے پہنچتے ہی سامنے ایک دروازہ تھا، نہ تو لکڑی کا نہ لوہے کا، وہ جیسے دھوئیں سے بنا تھا مگر پھر بھی ٹھوس دکھتا تھا۔ میں نے اپنی انگلیوں سے اس دروازے پر ہاتھ رکھا۔ ایک زور کی سسکاری سنائی دی، جیسے کسی عورت کی روح صدیوں سے انتظار کر رہی ہو۔ دروازہ کھلا۔ اندر طلسم تھا، ہر طرف کالے دھاگوں سے بنے نقشے، ہوا میں لٹکتے ہوئے چہروں کی پرچھائیاں، اور دیواروں پر درج وہ تمام گناہ جو کبھی انسانوں نے کیے تھے۔ میں ڈر گیا، مگر میری جیب میں ایک چیز تھی، شبانہ کا وہ جلا ہوا تعبیز۔ میں نے اسے نکالا، تبھی سایہ سامنے آیا۔ وہ وہی تھا، کالا، دھندلا، لہراتا ہوا، لیکن اب اس کا چہرہ تھا، اور وہ چہرہ تھا میرے بابا کا۔ میں چونک گیا۔ یہ کیا ہے؟ سایہ بولا، میں گناہ ہوں، اس وقت کا جو قبول نہیں کیا گیا۔ تمہارے بابا نے مجھے جنم دیا اور اب میں تمہاری بہن میں پنپ رہا ہوں۔ میں نے کہا میں تجھے مٹانے آیا ہوں۔ وہ ہنسا، تو جو خود گناہ کی اولاد ہے۔ تبھی میری ماں کی آواز آئی، نہیں راشد، تو اس پیڑ کا پھل ہے جسے اب میں کاٹ دینا چاہتی ہوں۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، ماں کھڑی تھیں، ہاتھ میں پرانی کتاب لیے۔ انہوں نے کتاب کھولی اور ایک آخری تحریر پڑھنی شروع کی۔ طلسم کانپنے لگا۔ سایہ چیخا، تو نہیں کر سکتی یہ، تیرے اندر بھی میں بسا ہوں۔ ماں نے کہا، اب نہیں۔ تحریر پوری ہوتے ہی وہ سائرہ ہوا میں لہرا کر چیختے ہوئے اس تعبیز میں سما گیا، اور وہ تعبیز پھٹ گیا۔ ہر چیز خاموش ہو گئی۔ جب میں جاگا، سائرہ میرے سامنے تھی۔ اس کی آنکھیں کھلی تھیں، معصوم، ویسی ہی جیسی پہلے تھیں۔ میں نے روتے ہوئے اسے گلے لگایا۔ ماں چپ تھیں، مگر ان کے ہونٹوں پر ایک سکون تھا۔ اب وہ نہیں لوٹے گا، کبھی نہیں۔ سائرہ اب پہلے جیسی ہو گئی تھی۔ اس کے چہرے پر نور تھا، لیکن آنکھوں میں اب بھی کبھی کبھی عجیب سی ویرانی دکھتی، جیسے کوئی اندر سے اب بھی پکار رہا ہو۔ میں نے اسے ہر ممکن طریقے سے سنبھالنے کی کوشش کی، دوائیوں سے، دعاؤں سے، اور اپنی محبت سے۔ لیکن ایک بات عجیب تھی، سائرہ اب کبھی پیپل کے اس پرانے پیڑ کے پاس نہیں جاتی تھی۔ ایک دن میں نے اس سے پوچھا، کیوں ڈرتی ہو اس پیڑ سے؟ اس نے بس اتنا کہا، اس کی جڑوں میں کچھ باقی ہے۔ میں کانپ گیا۔ میں نے اسی رات حکیم صاحب کو بلایا۔ انہوں نے کہا، طلسم کا دروازہ بند ہو چکا ہے، لیکن جس جگہ سے وہ کھلا تھا وہاں کچھ نشان باقی رہ جاتے ہیں۔ وہ نشان اگر مٹائے نہیں گئے تو وہ دوبارہ کھل سکتے ہیں۔ ہم دونوں رات کو اس پیڑ کے نیچے پہنچے۔ زمین کھودی گئی اور اندر سے ایک اور بورا نکلا، لیکن اس بار اس میں صرف ہڈیاں نہیں تھیں، اس میں کتابیں تھیں، کالی جلد والی کتابیں۔ ان پر لکھا تھا، ذکر سایہ، باب سین اور علم حجاب۔ حکیم صاحب کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ یہ تو وہ کتابیں ہیں جو کبھی قاہر بختیار کے نام سے مشہور تھیں،
یہ وہ ہیں جن کے ذریعے صدیوں پہلے قبیلے مٹا دیے گئے تھے۔ تمہارے بابا نے شاید کبھی انہیں چھوا نہیں، لیکن کسی نے ضرور کیا تھا۔ میں نے کانپتی آواز میں پوچھا، کون؟ اور تبھی پیچھے سے ماں کی آواز آئی، میں نے کیا تھا، میں ہی تھی جس نے شبانہ کو بھیجا تھا۔ ہم نے پلٹ کر دیکھا، ماں کی آنکھیں لال تھیں، ہونٹ کانپ رہے تھے۔ میں نے تمہارے بابا کو بچانے کے لیے طلسم مانگا تھا۔ میں نے اس مولوی کو بھی مٹا دیا جو منع کر رہا تھا، اور پھر ہر روز، ہر سال میں اسی بوجھ میں جیتی رہی۔ جب سائرہ بڑی ہوئی تو اس کی معصومیت نے مجھے پھر سے وہاں کھینچا۔ میں نے پھر سے وہی تعبیذ نکالے، وہی کتابیں۔ میں اسے ٹھیک کرنا چاہتی تھی، لیکن علم کا سودا کبھی بھی مفت نہیں ہوتا۔ ماں زمین پر بیٹھ گئیں، ان کا بدن کانپ رہا تھا۔ حکیم صاحب نے مجھے ایک طرف کھینچا اور کہا، اس گھر کو اب چھوڑا نہیں گیا، صاف کرنا ہوگا، ان کتابوں کو دفن کرنا ہوگا اس مٹی میں جو پوتر کہلاتی ہے، ورنہ علم کی بھوک پھر لوٹے گی۔ 3 دن بعد ہم سب نے مل کر ندی کنارے ایک پرانی مزار کے پاس ان کتابوں کو دفن کیا۔ مٹی میں گلاب ڈالے گئے اور سورہ یاسین پڑھی گئی۔ سائرہ اب پوری طرح سوستھ تھی۔ ماں خاموش تھیں، شاید شرمندہ بھی، لیکن ایک بات صاف تھی، انہوں نے علم کے زہر سے محبت کی تھی اور اس کی قیمت ادا کی تھی۔ آخری رات میں چھت پر بیٹھا آسمان دیکھ رہا تھا۔ سائرہ میرے پاس آئی اور بولی، بھیا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، اگر میں پھر سے بیمار پڑوں تو؟ میں نے اس کا ہاتھ تھام لیا، تو میں پھر سے اس طلسم کے دروازے تک جاؤں گا، مگر اس بار میں کسی کتاب سے نہیں، تیری محبت سے لڑوں گا۔ وہ مسکرائی، لیکن اس کی مسکان میں کوئی بات تھی۔ وہ کمرے میں گئی اور دروازہ بند ہو گیا۔ صبح کمرہ کھلا ملا، سائرہ نہیں تھی۔ بستر پر صرف ایک پرانا تعبیذ تھا جلا ہوا، اور اس کے اوپر سیاہی سے لکھا تھا، کچھ دروازے بند نہیں ہوتے، بس انتظار کرتے ہیں کسی اور کے کھٹکھٹانے کا۔ میں کسی کتاب سے نہیں، تیری محبت سے لڑوں گا۔ وہ مسکرائی، لیکن اس کی مسکان میں کوئی بات تھی۔ وہ کمرے میں گئی اور دروازہ بند ہو گیا۔ صبح کمرہ کھلا ملا، سائرہ نہیں تھی۔ بستر پر صرف ایک پرانا تعبیذ تھا جلا ہوا، اور اس کے اوپر سیاہی سے لکھا تھا، کچھ دروازے بند نہیں ہوتے، بس انتظار کرتے ہیں کسی اور کے کھٹکھٹانے کا۔